तनख्वाहों में बेपनाह इजाफा, मगर किसकी, ये हम आपको बताते हैं। और इस वक्त तमाम केसेस का और क्या बनने जा रहा है, अंदर की खबर है जो आपके साथ शेयर करनी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नून लीग के साथ हाथ करने लगी है, अंदर की खबर है जो आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले पाक पर और अहले बैत पर। जी नाज़रीन, मैं पहले एक छोटी सी कहावत है जो अरबी की एक कहावत है वो आपके साथ शेयर करता हूँ, फिर मैंने बड़ी ही अहम खबरें देनी है और अंदर की खबरें हैं। एक बस्ती थी जहां पर झूठ बोलने का रवाज था। वहां पर एक शख्स ने एक औरत के साथ शरई तौर पर निकाह कर लिया, मगर छुप कर किया। उसके साथ रहना शुरू हो गई और कुछ अरसे के बाद उन दोनों की आपस में नाचाकी पैदा हो गई। नाचाकी पैदा होती है, शोहर जो है वो अपनी उस बीवी को, जो कि मुकम्मल तौर पर शरई तरीके से निकाह किया गया था, उसको घर से निकाल देता है। जब वो घर से निकाल देता है तो वो काजी के पास जाती है। काजी वक्त जो है वो उसको बुलाता है, उसकी बात सुनता है। बात सुनने के बाद उसके शोहर को और गवाहों को बुलाता है, क्योंकि काजी वक्त को वो बताती है कि दो फलां गवाह भी थे उस वक्त निकाह के टाइम पर। तो जब उसको बुला लेते हैं, गवाहों को भी और काजी जो शोहर था उसका, उसको भी। काजी उनसे जब सवाल करता है तो वो बैक वक्त एक ही जुबान में कहते हैं, हम इस औरत को नहीं जानते, ये औरत कौन है, ये औरत कौन है, हम इस औरत को नहीं जानते, बैक वक्त कहते हैं। तो फौरन काजी के औरत की तरफ देखता है। औरत कहती है कि ये झूठ बोल रहे हैं, मैं सच्ची हूं, मेरा निकाह हुआ है। और काजी को भी पता होता है कि इस तमाम मामलात में ये बस्ती जो है झूठों की मशहूर बस्ती है। फिर काजी क्या कहता है, काजी कहता है चलो तुम्हारे शोहर के घर में कुत्ते हैं। वो कहती है हाँ बिल्कुल हैं। उसने कहा अच्छा कुत्तों की गवाही मान लोगी। वो कहती है, थोड़ा सोचती है, सोचने के बाद कहती है हाँ मैं मान लूंगी। काजी साहब फैसला लिखते हैं, आर्डर पास करते हैं, अपने सिपाहियों को आर्डर देते हैं कि इस औरत को इसके घर लेकर जाओ जो ये अपना घर क्लेम कर रही है। अब उस घर में जो कुत्ते हैं अगर इसको देखकर खुश होंगे और इससे लिपटेंगे, इसके पाँव के नीचे आके लेटेंगे, तो ये घर की मालकन है और ये सच्ची है, ये दोनों गवाह और इसका शोहर, ये तीसरा जो शख्स है ये झूठ बोल रहा है। अगर वो कुत्ते भौंकना शुरू हो गए इसे अजनबी समझकर, तो ये औरत झूठी है, फिर हम सजा का फैसला करेंगे। तो अभी जाना तो दूर की बात थी, उन तीनों के रंग पीले पड़ गए और मजमे ने देखा कि इनके रंग पीले पड़ रहे हैं। जज की तरफ जब काजी की तरफ देखा तो काजी ने कहा ये तीनों झूठे हैं, इनको 100 कोड़े मारे जाएं और औरत को उसके तमाम शरई हकूक दिए जाएं। काजी का फैसला करना बहुत अहमियत का हामिल होता है हर एक मामले में, और काजी को पता होता है कि ये झूठे हैं और ये सच्चे हैं। जिस तरह एक सब्जी फरोश का आज वाकया हुआ, तो हमारे काजी ने, जो इस वक्त जिनके पास वो केस लगा, मुअज़्ज़िज़ जज साहब ने भी पुलिस को काफ़ी खरी खरी सुना दी। ये कहावत मैंने आप लोगों को सुनाई है और आप लोगों ने सोचना है कि ये कहावत मैंने आपको क्यों सुनाई है। अब आ जाएं कि अंदर खाते क्या चल रहा है। अंदर खाते इस वक्त बहुत अहम डेवलपमेंट हो रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो वजीर आजम की कुर्सी पर बिलावल भुट्टो को बिठाना चाहती है, और बिलावल भुट्टो जो है इस वक्त वजीर आजम की सीट पर बैठना चाहते हैं। इसलिए वो नून लीग को अपने
آپ سے جان چھڑوانے کی، چھٹکارا حاصل کرنے کی نون لیگ سے وہ سوچ رہے ہیں۔ اور نون لیگ سے اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی چھٹکارا حاصل کیسے کر سکتی ہے؟ وہ اس طرح سے کر سکتی ہے کہ نون لیگ کو چھوڑ کر پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف ایک ہو جائیں۔ اگر ایک ہو جاتے ہیں تو کس طرح پاکستان تحریک انصاف اس چیز کو ایکسیپٹ کرے گی کہ وہ ملیں اور مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کو 8 فروری کو ملا ہو، اور اسی مینڈیٹ کے تحت پاکستان پیپلز پارٹی کو پاکستان تحریک انصاف جو اس وقت بھی ایوان کے اندر سب سے بڑی جماعت ہے، وہ پیپلز پارٹی کو ایکسیپٹ کر لے وزیر اعظم کی سیٹ کے اوپر؟ کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ بہت مشکل ہے۔ مگر یہ میں کہتا جاؤں، آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون میں اور طاقتور حلقوں میں اس وقت دوریاں شروع ہو چکی ہیں، اور یہ دوریاں ان کی حکومت ختم کرنے تک پہنچ چکی ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ چند دنوں میں، چند ہفتوں میں پاکستان مسلم لیگ نون مطلب کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم کی سیٹ سے ہٹ جائیں گے، اٹھ جائیں گے، ان کو ہٹا دیا جائے گا۔ اسی لیے وہ اس وقت شہزادہ سلیمان کی منتیں ترلے کر رہے ہیں کہ ہمیں بچایا جائے، کیونکہ عمران خان اگر باہر آ گیا، عمران خان اگر اس جیل سے بھی باہر آ گیا تو یہ حکومت تو نہیں چل سکتی۔ اس کا بڑے بڑے سیاستدان بھی مان چکے ہیں کہ یہ اس طرح سے حکومت نہیں چل سکتی۔ اور اگر ہم دیکھا جائے، جو اندر کی خبر ہے وہ یہی کہتی ہے کہ اس وقت آپ نے غور نہیں کیا کہ ابھی تک عمران خان نے کبھی کوئی بڑی کمیٹی نہیں بنائی تھی مذاکرات کے لیے، مگر ابھی مذاکرات کے لیے ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے جس نے 12 دسمبر تک فیصلہ کرنا ہے مذاکرات کا، اور مذاکرات کا فیصلہ کر کے 13 تاریخ کو عمران خان کو رپورٹ کرنی ہے، اور 14 تاریخ کا نیا لائحہ عمل عمران خان دے دیں گے۔ جو 14 تاریخ کا عمران خان کا نیا لائحہ عمل ہوگا وہ سول نافرمانی بھی ہو سکتا ہے، وہ یہ بھی ہو سکتا ہے پہلا سٹیپ اس کا کہ وہ اوورسیز پاکستانیوں سے ریکویسٹ کرے، اپیل کرے کہ آپ لوگ بذریعہ بینک کوئی بھی اماؤنٹ پاکستان کے اندر نہ بھیجیں۔ کچھ بائیکاٹس آلریڈی چل رہے ہیں سوشل میڈیا پر، آپ لوگوں نے بھی دیکھے ہوں گے کہ وہ بائیکاٹس کا اس ٹائم بہت زیادہ رجحان جو ہے وہ ہوا ہے، اور اس کا نقصان بھی ہو رہا ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ اس بائیکاٹ کا نقصان نہیں ہو رہا تو یہ غلط بات ہوگی، اور نقصان اس وقت موجودہ سیٹ اپ کو ہو رہا ہے اس بائیکاٹ کا جو اس وقت سوشل میڈیا پر آپ سب اور ہم سب دیکھ رہے ہیں۔ بہرحال اندر کی خبر پھر وہی کہ عمران خان اب آ رہا ہے، بس عمران خان آ کر کرے گا کیا، اس چیز کا فیصلہ ہو رہا ہے۔ جس ٹائم اس چیز کا فیصلہ ہو گیا کہ عمران خان باہر آ کر کیا کرے گا، عمران خان اسی لمحے باہر آ جائے گا۔ یہ میں آپ کو اندر کی خبر دے رہا ہوں۔ بظاہر آپ کو لگ رہا ہوگا کہ فرد جرم عائد کر دی گئی ہے عمران خان کے اوپر، 76 کیسز اسلام آباد کے اندر ہیں صرف، تو کیسے عمران خان باہر آئے گا؟ ویسے عمران خان باہر آئے گا، کیونکہ عمران خان کے اوپر جو اس وقت کیسز ہیں ان کیسز کی اتنی وقت نہیں ہے۔ وہ جو میں نے آپ کو سعودیہ کی ایک کہانی سنائی تھی، عرب کنٹریز کی ایک کہانی سنائی تھی، وہ کہانی آپ اس جگہ پر فٹ کر سکتے ہیں، اس لیے میں نے آپ کو وہ کہانی سنائی تھی، آپ کے سمجھنے کے لیے کہ آپ کو کس طرح سے سمجھ آ سکتی ہے۔
مطلب کہ قاضی بھی کبھی کبھی کتوں کی گواہی لے لیتے ہیں۔ اگلے ولاگ تک راشد اقبال قادری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔